अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ आपकी मेज़बान कायनात मलिक और आप देख रहे हैं सराकिस्तान। क्या हाल है कि ऐसी शख्सियत के पास मौजूद है और वो किसी तारुफ के मोहताज नहीं है। हमारे जमहूरी पंजाब का बहुत बड़ा बल्कि पाकिस्तान बर सगीर का बहुत बड़ा नाम है ख्वाजा ग़ुलाम फ़रीद। जनाब हफ्त हमारे जो सूफ़ी बुज़ुर्ग हैं और हफ्त ज़बान शायर भी हैं, उनकी औलाद जो है, उनके औलाद में से एक यहाँ पे रोशन सितारा हमारे साथ मौजूद है। ख्वाजा हम आपको ख्वाजा फरीदुद्दीन फ़ख्र कुरेजा साहब से मिलवाते हैं और जनाब उनसे बातें करते हैं और बातें होंगी आपकी, मेरी और हमारे दिल की बातें होंगी। यकीनन उनकी बातें सुन के आप महसूस होंगे और बहुत कुछ सीखेंगे और आगे भी शेयर करेंगे। तो आइए करते हैं उनसे बात। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। बहुत शुक्रिया जी, आपने अपना कीमती वक्त निकाला और एक्चुअल होना तो ये चाहिए कि मैं आपका इंटरव्यू करता। मेरी जो ख्वाहिश थी, जो मेरा मैंने सोचा हुआ था कि मैं क्यों ना कायनात बेबी का इंटरव्यू खुद करूं, कि ये स्ट्रगल, ये जद्दोजहद, ये जो कोशिश और इस तहसील में, इस पसमानदा डिस्ट्रिक्ट में जो आपने की है, वो काबिल तहसीन ही नहीं है, बल्कि आप एक हौसला हो यहाँ की मज़लूम ख़वातीन के लिए। तो उस वजह से आप इंतहाई काबिल एहतराम मेरे लिए कि आपने एक नई राह दिखाई है ख़वातीन को, आपने जीना सिखाया ख़वातीन को। तो बाकी रही मेरी बात, तो मेरी निस्बत है पीर फरीद से, फ़ारूकी कुरैश हैं खून के हवाले से, सैयदना उमर फ़ारूक अन्हु की औलाद से। पहले तो मैं ज़रा कुरैजा की आपको थोड़ी बता दूँ। जब हमारे बुज़ुर्ग सऊदी अरब से तबलीग के सिलसिले में तशरीफ़ लाए सिंध ठट्ठा, तो वहाँ एक बुज़ुर्ग ने पूछा कि अज़ान किसी ने दी है, तो उन्होंने कहा जी नहीं दी। तो उन्होंने कहा कोरा जो, कोरा मानी कहो, सॉरी लोटा, और जो मानी कहो। तो वहाँ पे उस लोटे ने अज़ान दी। उस करामात को जब लोगों तक रसाई मिली तो वो लफ्ज़ कोराजो बन गया। सिंध में अब भी लोग कोराजो कहते हैं। ज़बान का फ़र्क है, जब पंजाब में आए तो ये कुरेजा लफ्ज़ बन गया। शुरू में बुज़ुर्ग सब मखदूम कहलाते रहे, फिर ख्वाजा का लक़ब मिला और अब ख्वाजा के लक़ब से ही आगे हम पहचाने जाते हैं। जहाँ बात हो पीर फरीद ख्वाजा ग़ुलाम फ़रीद रहमतुल्लाह अलैह की, तो वहाँ पे रूहानियत और मार्फत की बात ही निकलेगी। अच्छा, पहले तो मैं ये बताना चाहूँगा सब दोस्तों को कि ये रूहानियत, मार्फत, सूफिया का सूफीज़म, ये कोई शोधाबाजी नहीं है। मेजॉरिटी ये समझती है कि जी इस लाइन में आएंगे तो मुख्तलिफ करतब दिखाएंगे हम। सही, और ऐसा हो भी रहा है। और बहुत अफसोस के साथ कि बहुत सारे आम लोग ये शोधाबाजी करके ख़ुद को वो रूहानी उसमें शो कर रहे हैं और लोग उनकी पैरवी कर रहे हैं। ये सरासर धोखा है। रूहानियत तसव्वुफ़ ऐन शरीयत है, शरीयत से हटके नहीं। यूँ समझे कि जब सोना आग में कुंदन बनता है, तो वैसे ही एक मुसलमान रूहानी सफ़र में वो कुंदन बन जाता है। अल्लाह के इश्क में गर्क होके, दुनियादारी से बेनियाज होके वो सूफ़ी बनता है। और सूफ़ी के लिए अगर आप समझते हैं कि आपने एक शुबदाबाज बनना है, आपने करामात दिखानी है, तो फिर खुद का ज़ाय है। इंसान खुद को ज़ाय कर देगा ऐसा सोचेगा। तो अगर आपको इश्क़ इलाही चाहिए, अल्लाह के महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत चाहिए, उनका दीदार चाहिए, तो आप बिस्मिल्लाह करें और रूहानी सफ़र का आगाज़ करें। इंसानियत से प्यार दीन मज़हब ऐन है। कोई भी खुद को सूफ़ी कहलाए, उसमें सबसे बढ़कर आप देखेंगे कि उसको इंसानियत से, मखलूक से प्यार होगा। मोहब्बत, मोहब्बत और मोहब्बत। जितना दर्द मिलेगा उतना मोहब्बत बढ़ेगी, जितना तकलीफ़ें उसको दुनिया देगी वो मोहब्बत बांटेगा, तो उसको कहेंगे हम कि ये सूफ़ी है। अच्छा, जैसे आप रूहानियत की बात कर रहे हैं, सूफीज़म की बात करते हैं, तो ये तो मतलब
ان لوگوں نے تو مطلب محبت، دین، امن کا درس دیا ہے، آپس میں خلوص کا درس دیا، لیکن ہم لوگ ان صوفیہ کی جو تھے، ان کے کلام تھے یا ان کی جو باتیں تھیں، ہم نے پش پوست ڈال کے کسی اور طرف چل پڑے ہیں، جس کی وجہ سے بگاڑ ہے معاشرے میں۔ جی کانا صاحب، اس کا بڑی ٹریجڈی المیہ یہ ہے کہ ہم دو حصوں میں تقسیم ہو گئے۔ اسلام پیروی اور محبت کا نام ہے، اب کچھ لوگ صرف پیروی میں لگ گئے اور کچھ لوگ صرف محبت میں، تو اس کو کس طرح مکمل کر پائیں گے؟ جو مین فارمولہ ہے اس کو آپ چھوڑ کے اب اس چیز کو کیسے اس کی تکمیل کریں گے آپ؟ یہی حال ہمارا ہے کہ صوفیہ کرام کے ماننے والے ہیں، ان کے احکامات کے ہم نفی کرتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ نے ہمیں اپنے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کا امتی بنا کے ایک تحفہ دیا ہے، بدقسمتی سے ہم نے پیروی محبت کو تقسیم کر دیا ہے۔ اچھا، پھر اور اس سے بعد یہ ہے کہ ہم جن کی محبت کرتے ہیں ان کی پیروی نہیں کرتے۔ اللہ تعالیٰ کا قرآن، حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سنت اور آل نبی صلی اللہ علیہ وسلم، آل نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہمارے آگے مثال ہیں۔ ان کو آپ جتنا پیار کرتے ہیں ان کی پیروی بھی اتنی کریں۔ میں آج گارنٹی سے کہتا ہوں، میں آج چیلنج کرتا ہوں کہ آل نبی سے پیار کرنے والے ان کی پیروی کرنے لگ جائیں تو یہ دنیا ایک جنت بن جائے گی، جہاں نفرت نام کی کوئی چیز نہیں ہوگی، جہاں صرف محبتیں ہی محبتیں ہوں گی، جہاں پہ یہ تفرقہ بازی نہیں ہوگی۔ گناہ سے تو نفرت کریں گے لوگ، گناہ گار کو گلے لگائیں گے، اور جب آپ کسی گناہ گار کو گلے لگاتے ہو تو اس کے گناہ بھی جھڑ جاتے ہیں اور وہ بھی نیک صالح بن جاتا ہے۔ اس کا دل موم ہوگا، دل نرم ہوگا، دل کی سختی جائے گی، وہ نیکی کی طرف آئے گا۔ اچھا، ہم لوگ یعنی کہ یہ ہوتا ہے کہ ہم لوگوں نے ترازو پکڑا ہوا ہے اور سارے دن اس پہ بیٹھ کے ہم تول رہے ہوتے ہیں لوگوں کے اعمال کو، لوگوں کی نیت کو، لوگوں کے ایمان کو۔ جی وہ تو ایک ہمارے پاس ایک جس طرح مہر آ گئی ہو اور ایک سرٹیفکیٹ ہمیں چھپ کے ہمارے پاس آ گیا کہ جی ہم نے کس کو جنتی بنانا ہے، کس کو دوست کی بنانا ہے، اور اپنے علاوہ سب کو دوست کی ہم نے بنانا ہے، یہ ہم نے قسم کھا لی ہے کہ فلاں جہنمی ہے، فلاں جہنمی ہے، فلاں کافر ہے، جبکہ میرا خود کا نہیں پتہ۔ اچھا، ایک مزیدار بات ہے، ایک مزے کی بات ہے کہ ہر مسلمان کہتا ہے کہ میں جنتی ہوں، لیکن کسی کو نہیں پتا کہ مرتے دم تک وہ مسلمان رہے گا یا کافر ہو جائے گا۔ لیکن لا الہ الا اللہ پڑھا آپ نے، محمد رسول اللہ پڑھا، مسلمان ہو گئے۔ اب جب بھی کوئی لفظ اس کی نفی میں جائے گا آپ کا ایمان ضائع ہو جائے گا۔ تو میں کیسے گارنٹی دے سکتا ہوں کہ مرتے دم تک میں مسلمان ہی رہوں گا؟ اگر دو لفظ ہی میرے سے نکل گئے کفر کے اور مجھے اس کا احساس نہ ہوا، اور اس میں ایک بڑی بات ہے، جب اللہ تعالیٰ سزا دیتا ہے تو احساس ختم کر دیتا ہے۔ میں گناہ گار ہوں، میں گناہ کر رہا ہوں، جب میرا احساس مٹ جائے گا پھر میرے لیے گناہ ہی گناہ رہیں گے، باقی مجھے احساس ہی ختم ہو جائے گا کہ یہ گناہ ہے، یہ غلط ہے، یہ صحیح راستہ نہیں ہے۔ جب احساس مٹ جائے گا تو پھر واپسی کا راستہ میرا بند ہو گیا۔ اچھا، احساس سے بات جیسے آپ نے کہا کہ یہی مطلب ہمارے جو صوفی بزرگ ہیں وہی ہمیں احساس کے ہی تعلیم دیتے رہے ہیں کہ جب احساس ہوگا تو آپ کسی کا سوچیں گے، جب کسی کا سوچیں گے تو پھر ظاہر ہے اس کے دکھ درد کو آپ کوشش کریں گے اس کو شیئر کرنے کی، اور مزید کوشش کریں گے کہ وہ آگے اس کے مطلب دکھ درد بانٹ سکیں۔ لیکن آج ہمارا معاشرہ جس طرح افراتفری کا شکار ہے، جس طرح نفس و نفسی کا شکار ہے، وہ تو مطلب کہتے ہیں نا راستے کے پتھر اٹھانے کے بجائے وہ تو مطلب پتھر اور بھی پھینک رہا ہے اور ساتھ ساتھ میں کنڈے بھی اور آگ بھی۔ وہی ہے نا، لیکن پھر وہ خود کو کہتے ہیں جی میں مسلمان بھی ہوں، اور ایک بھائی روزانہ مطلب دوسرے بھائی پہ وہ فتوے بھی لگا رہا ہے۔ جی وہی پھر کلام یاد آئے گا کہ اپنی حقیقت گول تو بیکو تو نہ سنو پھول تو، مگر اپنی حقیقت کو تم پہچانو، تم خود کیا ہو پہلے یہ جان لو، دوسرے کو مت ڈھونڈو، دوسرے کو مت کرے دو۔ دوسرے کو کریتے رہو گے تو اپنی فکر سے تم بے فکر ہو جاؤ گے اور خود جہنم میں جا گرو گے۔ یہ دنیا جہنم کیوں بن گئی ہے، نفرتیں کیوں بڑھ گئی ہیں؟ اس کی وجہ یہ ہے کہ ہم نے 24 گھنٹے دوسروں کو کریدنا شروع کر دیا،
اور میرے بھائی اس کے اعمال ہیں, اس کی نیکی ہیں, اس کے گناہ ہیں, وہ جانے, اس کا اللہ جانے. آپ کون ہوتے ہو؟ ٹھیک ہے. آپ یہ دیکھو کہ آپ نے لوگوں کو کیا ڈلیور کیا ہے, آپ نے لوگوں تک کیا نیکی پہنچائی ہے, آپ نے لوگوں کو کون سا صحیح راستہ دکھایا ہے. اچھا, پھر ایک بڑی عجیب بات ہے کہ میرے اندر کوئی خامی ہے, آپ مجھے آ کے نہیں بتاتے ہو, آپ لوگوں کو جا کے بتاتے ہو. تو اس سے میری کون سی تصحیح ہوگی, کون سا میں سیدھے راستے پہ آؤں گا, بلکہ مجھے چڑ ہوگی, میں الٹا اس پہ زیادہ پابند ہو جاؤں گا اپنے گناہ پہ. اصولاً تو یہ ہے کہ میرے اندر کوئی خامی ہے, آپ مجھے آ کے کہو کہ یہ غلط ہے, آپ اس کو ٹھیک کرو, میں اس کو ٹھیک کرنے کی کوشش کروں. جب آپ مجھے نہیں کہو گے, لوگوں کو کہو گے, مختلف باتیں ہوں گی میرے خلاف, مجھے لگے گا کہ میری انا کو ٹھیس پہنچی ہے, میری ذات کو نقصان ہوا ہے, تو میں اور اندھا ہو جاؤں گا, میں وہ گناہ در گناہ کرتا جاؤں گا. اچھا, خواجہ غلام فرید رحمۃ اللہ علیہ نے درس دیا ہے جس طرح انسانیت کا, اور انسانیت میں نے دیکھا ہے کہ خود میں جب اس کے موقع پہ درباروں پہ گئی تھی میں اس تو میں دیکھا کہ ہندو بھی وہاں پہ ہیں اور وہ حق فرید کے نعرے لگا رہے ہیں. تو آج ہم جب کسی مسلمان کو بھی دیکھتے ہیں وہ بیٹھ کے ایک دوسرے کے ساتھ کھانا بھی نہیں کھا رہے ہوتے, لیکن اتنے ماننے والے, لیکن درگاہ میں جب عرس ہوتا ہے تو اتنے پتہ نہیں کہاں سے لوگ امٹ آتے ہیں, لاکھوں کی تعداد میں, ہزاروں نہیں لاکھوں کی تعداد میں ہوتے ہیں. وہ مان بھی رہتے ہیں, حق فرید بھی کہہ رہے ہوتے ہیں, اس کے باوجود پھر ان کی تعلیمات پہ عمل کیوں نہیں کر رہے ہوتے. یہ کیا ہے, مطلب ہم دو رنگی ہو گئے, اندر سے کچھ ہے, باہر سے کچھ ہے, ہمارا کیا ہے, یہ کیوں ہے؟ دیکھیں, جہاں تک ہندو دھرم کی باتیں میں زیادہ نہیں جانتا, لیکن اتنا پتہ ہے مجھے کہ وہ جس چیز سے نفع لیتے ہیں اس کو وہ بھگوان سمجھتے ہیں. تو ہمارے اولیاء کرام کو وہ بھگوان جانتے ہیں ان کے دھرم میں, ہم انہیں اللہ کا بندہ سمجھتے ہیں. ان کے اندر جو کمالات ہیں اللہ نے دیے ہیں, جبکہ ہندو بھائی جو ہیں وہ ان کو بھگوان سمجھنے لگ جاتے ہیں. اچھا, دوسری بات آپ نے کہی کہ ہم حق فرید کا نام لگاتے ہیں لیکن عمل نہیں کرتے. جہاد آپ اپنی جان کا نذرانہ اللہ کے لیے پیش کرتے ہو, اپنے بچوں کو یتیم کرنے پہ راضی ہوتے ہو, دنیا کی رنگینی چھوڑنے کے لیے آپ راضی ہوتے ہو, لیکن جہاد اکبر کیا ہے کہ اس دنیا میں رہتے ہوئے اسلام کے مطابق خود کو ڈھالنا. تو جو مشکل کام ہے ہم کوشش کرتے ہیں اس سے ہم شارٹ کٹ لیں, اور شارٹ کٹ میں مارے جا رہے ہیں. جبکہ جہاد اکبر آپ کا یہ سوسائٹی میں رہنا ہے, لوگوں کو نفع پہنچانا ہے, آپ کی زبان سے, آپ کے ہاتھ سے, آپ کے اعمال سے مخلوق میں فائدہ پہنچے. تو اس سے ہم تھوڑا گھبراتے ہیں. فائدے سے بات چلی تو فائدے سے بات نکل آتی ہے ہمارے, اگر ہم اللہ کے اس میں آ کے جب حقیقت کی دنیا میں آتے ہیں تو وہ باتیں تو صحیح سچ ہو رہی ہیں ان کی, کہ ہم غافل ہو گئے ہیں اپنے آپ سے, اپنے فرائض سے. ہم یہ تو چاہتے ہیں کہ فلاں سامنے والا میرے سارے حقوق مطلب پورے کرے, لیکن ہم اپنے فرائض سے کوتاہی کرتے ہیں, پھر چیختے ہیں جی ہمارے ساتھ زیادتی ہو رہی ہے. کبھی ہم نے یہ نہیں دیکھا کہ میرے ذمے جو میرے ہیں فرائض ہیں میں نے وہ ادا کیے, بدلے میں مجھے وہ حقوق ملنے چاہیے کہ نہیں ملنے چاہیے. تو یہ سلسلہ جاری ہے. دوسرا یہ کہ ہم آتے ہیں پھر ہمارا ایک پاس ہوتا ہے کہ ووٹ کا حق بھی ہوتا ہے ہمارے پاس, اسی میں سے. تو جب جنوبی پنجاب کی بات آتی ہے, پاکستان سے پھر جنوبی پنجاب کے ہم پنجاب میں آتے ہیں, جنوبی پنجاب کی بات ہوتی ہے, یہاں کے لوگ جو ہیں وہ زیادہ احساس محرومی کا شکار ہیں. یہ آپ کے 2-3 سوال اس میں آ گئے ہیں, حقوق العباد بھی آ گیا, پالیٹکس بھی آ گئی, ووٹ بھی آ گیا, احساس محرومی بھی آ گئی. اگر آپ پالیٹکس کی جنوبی پنجاب کے حوالے سے بات کریں, سرائیکی بیلٹ کی بات کریں, تو میں نہیں سمجھتا کہ جس طرح عموماً سرداروں کو اس کا مورد الزام ٹھہرایا جاتا ہے کہ سرداروں نے 70 سال سے, 40 سال سے, 50 سال سے ان سرائیکی علاقوں کو بہت نقصان پہنچایا. میں سمجھتا ہوں کہ ہم نے خود نقصان پہنچایا. لیکن جب آپ کو ووٹ حق ملتا ہے اس وقت آپ پہ کوئی پریشر نہ نہیں ہوتا, آپ اکیلے آتے ہیں, آپ اکیلے اس پہ مہر لگا کے آتے ہیں. لیکن اندر کی جو غلامی ہے یا ہماری ہوس لالچ ہے وہ غالب ہوتا ہے. میں نے دیکھا ہے سرائیکی بھائیوں کو اکثر یہ جیت کی طرف بھاگتے ہیں, چاہے اگلا 1000 ڈنڈے ان کو مارے, لیکن اس وقت یہ ووٹ جیت والے کو دیں گے. آپ دیکھ لیں جتنا بڑا کرمنل بندہ ہوگا اتنا بڑا ہمارا پولیٹیشین ہوگا. گائے بھینس کی چوری ہوگی, موٹر سائیکل کی ڈکیتی ہو گئی, اغوا برتوان تک
हमारे सियासी लोगों के सारा जाता है ये। रस्ते होता है सारा। अच्छा चोर को ही ले लें आप, एक चोर हमेशा गरीब आदमी होता है, उसको कौन सपोर्ट करता है, उसको पुलिस से कौन बचा के छुड़ा के लाता है? सर एक बड़ा बंदा। वो एक पीछे हमारा सियासी गुरका बैठा होता है, एक सियासी फन्ने खां बैठा होता है जो उनको बार बार नाजायज सपोर्ट करता है, उनके हौसले बुलंद होते हैं और वो पहले मुर्गी की चोरी करता है, फिर भैंस की, फिर बाइक की, फिर अवाब रतवान तक चला जाता है और फिर वो पुलिस मुकाबले में मारा जाता है। वो चैप्टर उसका क्लोज हो गया, फिर नई भर्ती शुरू। तो ये सारा मेरे नज़दीक सारा गंद इस हिसाब से इन बड़े आदमियों का बनता है। सारे बड़े आदमी खराब नहीं है, सारे सरदार खराब नहीं है। पहला नंबर है हम खुद अवाम है कि हमें सही फैसला करना चाहिए। सही। अगर कोई एक मिडिल क्लास का बंदा इलेक्शन स्टैंड करता है तो कोई इसको सपोर्ट नहीं करता कि जी इसकी क्या औकात है सरदार साहब के सामने ये खड़ा हो रहा है। बिल्कुल, ये सोच हमारी क्यों नहीं तब्दील होती? हम क्यों मतलब मिसाइल का शिकार भी ये गरीब तबका है, मिडिल क्लास तबका है, ठीक है। लेकिन जब हम आज अगर आप उठते हैं एमपीए पे या एमएनए बनते हैं तो उसके बदले में वो किसी और पैसे वाले को ज़्यादा प्रेफर करेंगे, बड़े नाम को बड़ा करेंगे, ये गरीब बंदा है इसको क्या। नहीं साहब जरा, नहीं साहब जरा मेरा बाइक देखेंगे, बाइक पे बंदा फिर ये क्या जीतेगा? हाँ वही ना। अच्छा जीत गया तो हमारे काम करेगा वो नहीं सोचेंगे। हाँ मसाइल हमारे तब हल होंगे जब हमारा मिडिल क्लास का कोई बंदा, हमारा कोई गरीब भाई एमपीए बनेगा, एमएनए बनेगा, मिनिस्टर बनेगा, बिल्कुल वो समझता है दर्द को, सही। वो गरीब समझता है गरीब के मसाइल क्या हैं। अब आप नहीं मुझे समझ आती लोगों की कि जो एसी ड्राइंग रूम में बैठा है हाँ बिल्कुल ऐसे। या सर्दियों में वो 10 सीटें लगा के बैठा है, उसको क्या पता है चटाई का, रजाई का, उसको क्या पता है कि एक कमरे में 10 बंदे कैसे रहते हैं। पॉलिसियाँ बनती हैं, आगे फायदेमंद नहीं होती सही। क्योंकि पॉलिसी मेकर उनको असल हक़ाइक़ नहीं होता, ज़मीनी हक़ाइक़ नहीं पता उनको कि आगे मसाइल क्या हैं। जो पॉलिसी मेकर हैं ठीक है। वो सिरे से जानते नहीं हैं कि आगे मसाइल इनके लोगों के हैं क्या। वो ਇਹ ਦੱਸੋ ਕਿ ਨੌਜਵਾਨੀ ਦੇ ਜ਼ਰੀਏ ਨਾਲ ਇਹ ਸਾਰੀਆਂ ਉਮੀਦਾਂ ਹਨ ਗਵਰਨਮੈਂਟ ਤੋਂ नाज़रीन आपने परेशान नहीं होना सर की उर्दू दोनों मिक्स है तो उम्मीदें थी बहुत ज़्यादा, तो अब वो उम्मीदें जो है उनकी पूरी नहीं हो रही। लेकिन इमरान खान पे बहुत ज़्यादा वो था कि उन्होंने कहा कि 100 दिन में हम सूबा सराकिस्तान भी दे देंगे। उसके बाद हमारे जो जनूबी पंजाब के जितने भी हमारे सियासतदान उन्होंने महाल भी बना लिया था सराकी सूबा महाल के नाम से। अब वो सारे अपनी अपनी वजारतें लेके, चाहे वो राजनपुर के हों, चाहे वो टीची खान के हों, चाहे वो मुजफ्फरगढ़ के हों या फिर हमारे रिजमर खान के हों, सब वजारतें लेके बैठ गए हैं लेकिन सूबा सराकिस्तान के हवाले से कोई भी बात करने को तैयार नहीं है। ये एहसास महरूमी बढ़ता जा रहा है हमारी आवाम में, तो आप इससे क्या करें? पहला आपका सवाल यूँ कर लेते हैं, आपने इमरान खान के बारे में किया कि उसने एक नई उम्मीद दी और ख़ास तौर पे नौजवान जो हमारे हैं पाकिस्तान के, उन्होंने उसका बिल्कुल साथ दिया। एक्चुअली 10 साल मैंने भी पीटीआई को दिए। मैं पीटीआई का डिस्ट्रिक्ट का प्रेसिडेंट रहा हूँ राजनपुर में, साउथ का मैं डिप्टी कमिश्नर रहा हूँ, रिकन्सिलेशन बैंक का स्टीयरिंग कमेटी का मेंबर रहा हूँ, पंजाब का इसका मेंबर रहा हूँ। तो बात फिर वहीं पे आके ख़त्म हो गई जब ये सरदार साहबान, उस वक्त भी लोग जानते थे कि हमें धोखा दे रहे हैं, तो लोग अब बहुत समझदार होशियार हो गए। मजबूरी अपनी जगह होती है, बेवकूफ़ बनना अपनी जगह होती है। लोग कोई बेवकूफ़ नहीं बने, क्योंकि लोग चाहते थे कि पीटीआई इक़्तिदार में आए और फार्मूला ये दिया गया कि जी जो इलेक्टेड है वही इसको पार्टी को लेके आ सकते हैं। तो उस वक्त जो जनूबी पंजाब का एक धोखा दिया गया, एक ख्वाब दिखाया गया, जिन लोगों ने सराकी सूबे के जनूबी पंजाब का जिन लोगों ने ये ख्वाब दिखाया, उसे लग रहा था कि ये सब अपनी सीटें जीतने के लिए, पार्टी टिकट हासिल करने के लिए आ रहे हैं। तो उन्होंने क्या करना था, उनको टिकट मिल गया, सीट मिल गई, उनका काम मुकम्मल हो गया। रही बात
सराइकी सूबा या जनूबी पंजाब सूबा, तो आप जनूबी पंजाब सूबा बनने दें, जब आप मेजॉरिटी आएगी आप जो भी इसका नाम रखना चाह रहे हैं। ये बात क्यों नहीं समझते हमारे, उनका मतलब एक ही है कि जी सराइकी लफ्ज़ इस्तेमाल होना चाहिए, सराइकिस्तान होना चाहिए। देखिए, अब हैसियत मुस्लिम हाँ, ये ज़ुबान पे कौमियत पे नज़र भी नहीं होता, इससे हमें पहले हमारा भी दीन तो- भी मना करता है। इससे पहले भी तो सिंध, सिंधी, बलोचिस्तान, हम सिर्फ एक कौम है मुस्लिम, हमारी कौमियत मुसलमान है। पाकिस्तान आप सब जानते हैं कि मदीना शरीफ के बाद रियासत पाकिस्तान कलमा के नाम पे बना, इस्लाम के नाम पे बना, और उसी बुनियाद पे दुश्मन यहूद नसारा हों, कुफार हों, उनकी नज़रें भी हैं, उनकी कोशिशें भी हैं। उन्होंने हमें तकसीम किया लसानियत पे, सिंधी, बलोच, पठान, सराइकी। उन्होंने तकसीम किया मजहबी तौर पे, देवबंदी, बरेलवी, तशीद, अहलदीस। और जिसका मुहाफ़िज़ अल्लाह हो उसे कोई नहीं तोड़ सकता। ये अल्लाह का ही करम है कि पाकिस्तान अभी सलामत है और एक बहादुर अपने ईमान पर मिटने वाली कौम सलामत है। और अफवाज पाकिस्तान में अगर मैं नाम लूँ तो मेरा सर फखर से बुलंद होता है। मैं देखता हूँ जब एक रेडी वाला गरीब सेब बेचता है तो वो उसका सेब का ख़राब हिस्सा है वो छुपा के बेचता है। जिसका उतना अख्तियार है वो अपना करप्शन कर रहा है। ऊपर से नीचे करप्शन ने हमें खोखला किया है, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह हमारी फ़ौज, पाक फ़ौज दुनिया में नंबर 1 है। ISI हमारी दुनिया में नंबर 1 है। उसकी क्या वजह है? मैं तो ये समझता हूँ कि अल्लाह का करम कि अल्लाह ने इसकी हिफाज़त की है। और आप देखेंगे कितने इस्लामी ममालिक बड़े भरे पड़े हुए हैं, एक पाकिस्तान ही क्यों है अफ्रीका का, ये भी एक अल्लाह का करम है। इन हालात में पाकिस्तान की फ़ौज नंबर 1 है, ISI नंबर 1 है और एटमी ताकत भी है। फिर आते हैं इमरान खान की तरफ। इमरान खान का जो नारा था करप्शन के खिलाफ, असल में उसको मकबूल है। सब समझ गए कि करप्शन ने मुल्क को खोखला करके रख दिया। करप्शन बड़ी रुकावट है मुल्क की तरक्की में, हमारी खुशहाली में। मगर बदकिस्मती से वही करप्ट लोग इस टीम का हिस्सा बन गए। अब तमाम माफियाज इकट्ठे हैं और वो चाह रहे हैं कि इस गवर्नमेंट से हमारी जान छूटे ताकि हमारा नंबर ना लगे, हमारी करप्शन बेनकाब ना हो। अच्छा, जो भी सियासी जमातें हैं जो बड़ी तीन ही पाकिस्तान में पीपल्स पार्टी होगी, नून लीग होगी, PTI होगी, तो अब मुहिम हो रहे हैं। जो मुहिम वाले लोग होते हैं कभी PTI में जा रहे हैं, कभी नून लीग में जा रहे हैं, कभी पीपल्स पार्टी में जा रहे हैं, यही चलता रहा है किरदार। तो नए बंदे को ये पार्टियाँ फिर टिकट भी तो नहीं देती ना। अब हम कहते हैं कि भाई करप्ट, अब देखें करप्ट बंदे वो तो हमारे सामने हैं कि ये हर दौर में गिर ही रहे हैं अपने इलाके की पसमानदगी के लिए, अपने लोगों के हकूक़ को मतलब गज़ करने के लिए इन लोगों का किरदार है। लेकिन बार बार वही पार्टी में इनको ही मतलब इलेक्ट कर, उनको पता है कि ये आज हमारे पास है, कल इधर। तो ये भी सच चल रहा है सिलसिला आम। और मुझे और आपको तो पार्टी कभी भी कर ही देगी, कभी नहीं देगी। नहीं, देखें आप पिछला इलेक्शन देख लें, अब्दुल रज़ाक राजा एक वर्कर, उसको टिकट मिला रहने का। मिर्ज़ा अब्दुल करीम गगर जिसने शहबाज के खिलाफ इलेक्शन लड़ा MP का, गलबन तो 247 थी सीट। अब उसी पे फोकस कर लें आपके NA पे अब्दुल रज़ाक राजा को 7,000 वोट मिले, मिर्ज़ा बेगम साहब को 4,000 कुछ वोट मिले। तो इतनी बड़ी आबादी में सिर्फ 4 या 7,000 लोग थे जो तब्दीली चाहते थे या जिन्होंने अपना सही हक अदा किया। बाकी वही उस भेड़ चाल में कि जी सरदार है जीतेगा दूसरों को वोट। तो वोट फरिश्तों ने नहीं देना, वोट तो हम लोगों ने देना। जब हमारे अंदर खौफ ख़त्म होगा, जब हमारे अंदर ये हवस ख़त्म होगा सरदार का, तभी चेंज आएगा। अब गन पॉइंट पे कोई नहीं ले रहा,
اگر ووٹ دے رہے ہیں تو اپنی لالچ میں یا خوف میں دے رہے ہیں؟ خوف کیا ہے؟ خوف سسٹم ہمارا ایسا ہے کہ جی جتنے بھی چوری ہیں چکاری پہلے میں آج کر چکا ہوں، بھیڑ بکری گائے سب، ایک غریب آدمی ہے، فرض کریں میرے پاس ایک گائے ہے، میرا کل اثاثہ وہی گائے ہے، اب اس کو آپ سردار آپ چوری کرا لیں، میں کیا کر سکتا ہوں؟ پھر آپ دیکھیں، اب اگر خوف کے ہی مارے مطلب میری گائے چوری ہو سکتی ہے، ٹھیک ہے، میرے گھر کچھ اور بھی ہو سکتا ہے، پھر بچہ بھی ہو سکتا ہے، یہ ایک یہاں کا سسٹم ہے، کرپٹ سسٹم اس طرح بن کے چلا، پرچوں کے حساب سے کیسے بغاوت ہوئی؟ پرچوں کے حساب سے آپ کا یہ ریکارڈ توڑنے والا ضلع تھا، ٹھیک ہے نا؟ جہاں پہ بے تحاشا ایف آئی آر ہوتی تھی، اب وہ الحمدللہ اس وقت اس دور میں نہیں ہو. نہیں یہ تبدیلی چاہتے بھی تھے، تبدیلی مطلب ایکسیپٹ بھی کر رہے تھے اور خود کہہ رہے تھے، لیکن خود کیوں نہیں تبدیل ہوتے؟ وہ مطلب راتوں رات کہتے تھے جادو کی چھڑی ہو اور مسائل کا سارا حل، لیکن خود وہیں بے ایمانی چل رہی ہے، وہیں کرپشن چل رہی ہے، وہیں ایک دوسرے کو کھوٹ ہو رہی ہے، مطلب پہلے سے بھی زیادہ آبے کا ہوا بگڑا ہوا ہے. دیکھیں جب کرونا شروع میں آیا تھا نا تو ہمارے ادھر دیہات قصبے میں بھی باہر بھی لوگ چھتوں میں اذانیں دے رہے تھے، توبہ استغفار کر رہے تھے، لیکن نہ تو سود ختم ہوا، لوگوں نے سود دینا نہیں چھوڑا، لوگوں نے چوری کرنا ڈکیتی کرنا نہیں چھوڑی، لوگوں نے غیبت کرنا نہیں چھوڑا، لوگوں نے جھوٹ بولنا نہیں چھوڑا، لوگوں نے وعدہ خلافی کرنا نہیں چھوڑی، دوسرے کا حق کھانا نہیں چھوڑا. یہ دولا پن ہمیں نقصان دے رہا ہے. کہ ہم خود خراب ہیں. ہم نے ہی خود کو، میرا تو یہ ہے کہ پہلے میں خود کو ٹھیک کروں، میں اپنی ذات کو پہلے خود کو ٹھیک کروں. جب میں خود کو ٹھیک کر لوں گا تو ایک دو دوست مجھے دیکھ کے خود بہتری کی طرف آئیں گے. لیکن میں چاہ یہ رہا ہوں کہ میں خراب رہوں باقی دنیا ٹھیک ہو جائے، تو وہ ناممکن ہے. مجھے نہیں لگتا کہ وہ کبھی ہو جائے. ناظرین، باتیں تو بہت زیادہ تھیں لیکن وقت کی کمی ہے، جو انشاءاللہ ان کے ساتھ مزید ڈسکس کرتے رہیں گے اور یہ اپنے دھیمے لہجے کے ساتھ ان کے پیچھے سوالوں کے جواب بھی لیتے رہیں گے. ماشاءاللہ بہت اچھی گفتگو جاری ہے، لیکن وہی بات ہے کہ وقت کی کمی کی وجہ سے ان سے یہاں پہ بریک کر رہے ہیں. انشاءاللہ زندگی نے وفا کے تو پھر حاضر ہوں گے. اس وقت کے لیے